वक्त मैंने देखा खैबर, और मैंने वो जगह भी देखी है जहां तरी ने उसके एक तलवार चढ़ी है, जिसको अपनी जुबान में समझ लो क्या कहते हैं हम जब गुस्से में आ जाते हैं बुल पर, वो जगह भी मैंने देखी उसकी। और वो जहां किला था ना, वो मैंने देखा उखेड़ा, जो वो क्या बोलते हैं, अरे तेरे खैबर, वो भी देखा मैंने, यानी वो जगह देखी मैंने। और फिर जब आपको पानी की जरूरत पड़े तो गर्म तलवार जहां मारी, वो चश्मा अभी पानी का घर में कब बोलता हूँ, वो भी मैंने देखा। तो आप जब निकले ना, तुम्हारे जो मुकाबले में उनको आया था वो 1000 जंगजू से बड़ी ताकत का मालिक था, मुरहम। तो थोड़ी देर गुदमुगुद था वो दर, लम्हों में वो काम कर लेते थे हंसते। आपने बिल्ली चूहा खेल देखा, वो पहलवान को बिल्ली और चूहे की तरह नचाते थे, और जब थोड़ा थकना तो ऐसी बार करते थे कि जमीन फंस जाती। ऐसे जब उसके साथ किया, हाथ तली ने एक तलवार ऐसी मारी कि सिर से पैर तक उसके 2 टुकड़े हो। उसके बाद अंदर जाने के लिए दरे खैबर को उन्होंने हाथ से उखेड़ा, और आपके हाथ से ढाल गिर गई। जब ढाल गिर गई तो इमाम हसन ने कहा कि आपकी ढाल गिर गई, या कोई दुश्मन आप पर वार कर सकता है। आपने जो दरे खैबर को ऐसे हिलाया और एक हाथ में ऐसे रखा, जितनी देर मारता रहा उतनी देर तक उस दीवार को उन्होंने ढाल बना लिया। उसके बाद जब जंग खत्म हुई आपने फेंक दिया। फेंक देने के बाद में जब आपकी आदत थी, आप जहां कहीं मारका करते थे, और जीत जाने के बाद में आप 3 दिन तक उस जगह में रहते थे। सरकार का ये कानून और ज़ाब्ता था। 3 दिन के बाद मुलाहिजा किया, देखा दरे खैबर उखड़ा हुआ है, तो 40 सहाबी में हिलाने की कोशिश की, नहीं चली। पहले 10 को हिलाने की कोशिश की, नहीं हिला। फिर 40 की कोशिश की, नहीं हिला। फिर हज़रत अली ने हिलाया तो नहीं हिला। ये बात बताता हूँ आपको। तो लोगों ने पूछा पर कैसे आपने उखड़ा? उन्होंने कहा वल्लाह माकरा तो बाबा खैबर बेकुवतिन जसदानिया, वल्लाह मैंने इस दरे खैबर को अपनी जिस्मानी कुव्वत से नहीं उखड़ा, बल्कि कुव्वत रूहानिया, रूहानी कुव्वत से उखड़ा है मैंने। पर रूहानी कुव्वत किसके पास है? अल्लाह के वलियों के पास है। रूहानी कुव्वत और चीज है, शायद की जो रूहानी कुव्वत है वो ये है कि आप कहते हैं कि इंसानों के, जिन्नों के, फरिश्तों के सबके पीर और बुजुर्ग होते हैं, मैं सबका पीर हूं। कि आपने एक दावा किया कि मैं सबका पीर हूं। आप समझो इस डिस्ट्रिक्ट में कितने एमएलए हैं? क्या सब कुछ सुन सकते हैं? वो सबकी मुश्किल हल कर सकते हैं? बल्कि उनकी मुश्किल तो हम ही हल करते हैं। उनकी मुश्किल हम हल करते हैं, और उनको हम मुश्किल में फंसा भी देते हैं। किसी का कुछ मौका दे सकते हैं। सुभान अल्लाह। मैं ठीक 11 रबीउल सानी को हज़रत मियां बशीर के पास बैठा था जम्मू। उस वक्त मैं बिल्कुल जवान था। तो उन्होंने कहा मैं आपको एक बात सुनाइए। कहा मेरी माँ एक दिन मुझे पूछने लगी कि बशीर तुमको पता है कि तुम्हारे साथ क्या हुआ था? कहा मुझे नहीं पता, बताओ। तो बोले मेरी माँ ने बताया कि मैं 2.5 साल का था और मैं मर गया। मियां बशीर साहब जी। तो हमने जाके हजरत को बताया कि बशीर फोन हो गया। चलो ऐसा करो, कब्र खोदो। क्या कर सकते हैं? कपड़ा लाओ, तैयारी करो। अल्लाह इतना आप अंदर अपने खास उजले में चले। और थोड़ी देर के बाद बोले तुम्हारी ये जगह हिली, ये जो रगे गले हिलने के बाद वो आए। उन्होंने कहा देखो भाई रगे हिल रही है, तुमने ऐसे ही लक्षण बता दिया, बयान कर दिया, सोच समझ के बात कर दी, और तुमने डांट मारी उन्होंने। लेकिन हकीकत ये थी कि जब उनका प्यारा पोता दुनिया से चला गया, आपने गोश्त पाक की बारगाह में इससे बस सके, आपने सरकार की बारगाह में पेश कर दिया। और मीर ने बताया कि हजरत ने फरमाया कि 83 साल की उम्र तेरी मैं खुदा से मांग के ले आया हूँ, और तू जितना जिए खुदा की मर्जी है। 83 साल देखो शायद की बात
کہ پہلے زمانے میں بڑی چوریاں ہوتی تھی. آج کل خدا کرے کہ کوئی چور نہ رہے, آج کل صرف دین کے چور ہیں. قرآن و حدیث کے نام پر چوری ہوتی ہے, نسل کے نام پر چوری ہوتی ہے, جبہ پہن کر چوری ہوتی ہے, داڑھی پہن کر چوری ہوتی ہے, اور بڑے بڑے بزرگوں کی وہ بدخوائی کرتے ہیں اور ان کی توہین اور الٹی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خدا ایسے لوگوں پہ شر سے محفوظ کرے. آمین. ایک بہت حسین عورت کی شادی ہوتی ٹھاکر کے ساتھ. تو جو چور تھے گاؤں کے وہ اس تلاش میں تھے جس کے یہاں سے وہ اپنے گزرے گا مین کو لے کے ہم اس کو چھین دیں گے. ایسا ہوا کہ ایک جنگل سے جو گزر رہا تھا ٹانگے پر, تو 7 ڈاکو نکلے, ان کے ہاتھ میں تلوار اور روک لیا انہوں نے. روکنے کے بعد جو ٹھاکر تھا, ٹھاکر کو وہ پکڑ لیا. تو بیوی نے کہا ہمارے جو شوہر ہے اس کو تم مان گیا ہے, ہم جان دیں. کہا نہیں, کہا اس طرح نہیں, ہم جان دیں گے. تم اپنے بڑے پیر کی ضمانت پر لے جا سکتے ہو, اس پر میں نہیں چھوڑوں گی. کہا ٹھیک ہے, ہمارا اور آپ کے درمیان میں بڑے پیر صاحب جو ہوں گے ہمارے مضامین ہیں. چنانچہ اس ٹھاکر کو لے کر ہندو کو انہیں ایک انقماد کی ڈولیوں میں قتل کر دیا. اب اس عورت کو لے کے وہ جانے لگے, چون کا مقصد یہی تھا, وہ چھینی تھی, ڈاکہ ڈالنا تھا, ایک بار کرنا تھا. تو اس عورت نے کہا ہے مسلمانوں کا بڑے پیر جو بیچ میں ضامن ہوئے تھے, تم کہاں ہو, آ جاؤ ہماری مدد کو. یہ میاں بشیر صاحب نے مجھے خوب سنایا. اور میرے ساتھ ایک مولوی صاحب تھے, ہماری جماعت کے بڑے عالم تھے, وہ بھی مولوی عبدالرشید صاحب مرحوم, خدا انہیں بخشے, وہ موجود تھے, اور لوگ بھی جو کی بات ہوئی. اتنے میں ایک ہوا چلی, اور ہوا چلنے کے بعد میں ایک بزرگ ہرے لباس والا, ہاتھ میں ننگی تلوار, ہوا. وہ کہا بیٹی تم نے مجھے یاد کیا تھا, میں حاضر ہوں, اور کیا مشکل ہے. یہ بات نہیں, چلو مجھے لاش دکھاؤ. جب شیخ نے لاش دیکھی, لاش دیکھنے کے بعد میں گردن کے ساتھ اس کا دھڑ چھوڑنے کے بعد میں اپنے لگے ذہن لگانے کے بعد فرمایا قم باذن اللہ, خدا کے حکم سے اٹھ. زندہ ہو گیا ٹھاکر. اور اس کے بعد اس عورت کو اپنی تلوار دی کہ تو نے مجھے پکارا تھا, بیچ میں ضامن رکھا تھا, لو اس تلوار سے سب گنڈوں کو قتل کر. 7 کے 7 گنڈوں کو قتل کر دیا. اور وہ آدمی اس کرامت کے بعد اس وقت چھوڑا اس کشمیر کی وادی میں حضرت جی صاحب کا تھا, ان کے پاس پہنچا, مسلمان ہوا. تو بولے ہم نے اس کو دیکھا اپنی آنکھ سے, جب وہ کھانا کھاتا اس کی جو گردن تھی وہ 1 انچ بار تھی, یعنی بالکل ایسے ساتھ جڑی ہوئی تھی, بلکہ کچھ. تو ہم نے سمجھ لیا کہ اگر شہر چاہتے بالکل جوڑ دیتے. اتنے 1 انچ کا ایسے کیوں رکھا بیچ میں, جس کو خون بولتے ہیں, ساتھ کیوں رکھا, تاکہ کوئی حویہ لگے ایسی باتیں. وہ چاہے تو بالکل ایسے بھی جوڑ سکتے تھے, لیکن کچھ فرق رکھا کے بتایا کہ ہم یہ کام بھی کر سکتے ہیں. تو شاید کیا کام نہیں کر سکتے, عقیدہ ہونا چاہیے, ایمان ہونا چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں, آج لوگ باتیں کرتے